In today's video, we will talk about the exaltation of Jupiter. Please remember, this information is for educational purposes only. Before performing any astrological practice, always consult your own birth chart and follow the guidelines of your faith. This is not professional advice, and we are not responsible for any loss or harm. Now, let's get started. अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को शर्फ़ मुश्तरी से मुतल्लिक मुकम्मल तफसील फराहम करूंगा। शर्फ़ मुश्तरी को तफसील से बयान करते हैं रूहानी, नजूमी और अमलियात के तीनों ज़ावियों से। शर्फ़ मुश्तरी क्या है? शर्फ़ एक नजूमी इस्तिलाह है जिसका मतलब है कोई सियारा जब किसी मखसूस बुर्ज ज़ायचे के घर में दाखिल होता है तो वो अपनी ताकत और असरात के उरूज पर होता है। मुश्तरी जब बुर्ज सरतान में आता है तो इसे शर्फ़ मुश्तरी कहा जाता है। नजूमी पहलू, मुश्तरी की खुसूसियात: इल्म, हिकमत, दयानत, मजहब, अदल, वसत, खैर व बरकत का नुमाइंदा, आला तालीम, रूहानियत, अदालती कामयाबी, रिज़्क में इजाफा। शर्फ़ मुश्तरी की अलामती ताकतें: अंसर, तफसील, बुर्ज शर्फ सरतान में, दर्जा शर्फ 15 दर्जा सरतान में, दुरानिया हर 12 साल में तकरीबन एक बार, ताकत मुकम्मल, असरात बेहद नेक, कामयाब, मुबारक, तरक्की दाहिंदा। रूहानी व अमलियाती पहलू, शर्फ मुश्तरी के दौरान अमाल क्यों किए जाते हैं? ये वक्त अमलियात, तावीज़ात, लोह नवीसी, अंगूठी साजी और रूहानी वज़ाइफ के लिए इंतहाई ताकतवर माना जाता है। मुश्तरी नेकी, बढ़ोतरी, दौलत, शिफा और हिदायत का सितारा या इनसे मंसूब समझा जाता है। शर्फ मुश्तरी के मुजरब अमाल: लोहे शर्फ मुश्तरी चांदी या ज़ाफ़रान से लोह तैयार की जाती है। इसमें मुरब्बा मुश्तरी 4x4 बनाया जाता है। यह लोह तरक्की, इज्जत, इल्म, तिजारत, कानूनी कामयाबी और औलाद के लिए मुजरब मानी जाती है। अंगूठी तैयार करना: चांदी की अंगूठी में तलिस्म कुनंदा करके शर्फ के दिन मखसूस वक्त पर पहनी जाती है। नियत वस्त, रिस्क, इज्जत व कामयाबी, इल्म व हिकमत। शर्फ मुश्तरी कब आता है? मुश्तरी तकरीबन हर 12 साल में बुर्ज सरतान में आता है। बाहिसाब यूनानी शर्फ मुश्तरी इब्तिदा 12 अगस्त 3:09, जबकि इंतहा 17 अगस्त 2:02 पर होगा। हिसाब वैदिक शर्फ मुश्तरी की इब्तिदा 18 अक्टूबर 19:01, जबकि इंतहा 5 दिसंबर 7:0 पर होगा। तरीको शर्फ बुर्ज सरतान के 15वें दर्जे पर होगा। किन लोगों के लिए शर्फ मुश्तरी खास है? तलबा, तालबात, बुकला, जजेस, उलमा, अहल दानिश, ताजरान, कारोबारी हजरात, शादी या औलाद की ख्वाहिश रखने वाले। किन लोगों को लोह रखना चाहिए, किन लोगों को शर्फ मुश्तरी का लोह नहीं रखना चाहिए? एहतियाती बातें: लोह या अंगूठी पाकीज़गी से तैयार करें, अमल शरीयत के दायरे में होना चाहिए, नीयत साफ और किसी का नुकसान मकसद ना हो, अमलियात में उस्ताद या रहनुमाई होना बेहतर है। तलबा व तालबात का तल्लुक सियारा मुश्तरी से कैसे बनता है? सियारा मुश्तरी इल्म, हिकमत, तालीम, फ़हम, रूहानियत और तरक्की का नुमाइंदा है। मुश्तरी और इल्म: नजूमी असूलों के मुताबिक मुश्तरी को उस्ताद आज़म, गुरु कहा जाता है। वैदिक नजूम में इसे बृहस्पति कहा जाता है और हमारे यहाँ नजूम में भी मुश्तरी को दानाई, फ़हम व फरासत, दीनी व दुनियावी तालीम, नेकी, इखलाक और खुश इखलाक मुअल्लम से मंसूब सियारा माना जाता है। ज़ायचे में मुश्तरी की पोजीशन और तालीम: मुश्तरी कहाँ हो? असर तालीम पर। पहला, 5वां, 9वां, 10वां और 11वां घरों में जहानत, फ़हम, तालीमी कामयाबी, हाफजा मजबूत। तीसरे और छठे घर में अगर मुश्तरी हो तो मेहनत तो करते हैं लेकिन तालीमी दबाव या रुकावट हो सकती है। अगर ज़ायचे के 8वें और 12वें घर में मुश्तरी हो तो इल्म गैब, बातनी इल्म, लेकिन रस्मी तालीम में दिलचस्पी कम हो सकती है। तलबा और तालबात पर मुश्तरी के असरात: अगर मुश्तरी मजबूत हो, ज़हनी तौर पर फोकस, पुरइत्माद, सीखने में तेज, असातिज़ा का अदब, इल्म की मोहब्बत, इम्तिहान में कामयाबी, स्कॉलरशिप, रैंकिंग, दाखिले में आसानी, दीनी, साइंसी, अदालती या फलसफी अलूम में महारत। अगर ज़ायचे में मुश्तरी कमज़ोर हो, तालीम में दिल ना लगना, गलत सोहबत, डिसिप्लिन का फुकदान, फैसले की कमजोरी, दमागी उलझन, हाफजे की कमजोरी, तवज्जो मुंतशिर। मुश्तरी ज़ायचे में नेक असर दे तो तालिब इल्म रोशन दिमाग, पाक नियत और हिकमत वाला होगा।
طلبہ و طالبات کے لیے مشتری کی برکات، تعلیمی زندگی میں رہنمائی، امتحانات میں کامیابی، استادوں اور والدین کی دعائیں، علمی ترقی اور روحانی بصیرت، تحقیق و مطالعے میں لگاؤ۔ لوہے مشتری برائے طلبہ: اگر کسی طالب علم کا مضبوط ہو یا ذائچے کے مطابق تقویت دی جائے تو تعلیمی رکاوٹیں دور، امتحان میں کامیابی، اعتماد و ذہانت، اللہ پر بھروسہ اور نیک اعمال کی طرف رغبت۔ خلاصہ: پہلو مشتری کا اثر: تعلیم، ترقی، بصیرت، دلچسپی، ذہانت، گہرائی، فہم، حافظہ، روحانیت، توکل، تقوی، ہدایت، اساتذہ کا تعلق، عزت، ادب، رہنمائی۔ وکلا، لائر اور ججز کا تعلق سیارہ مشتری سے کیسے بنتا ہے؟ یہ ایک نجومی، روحانی اور فطری اعتبار سے نہایت گہرا تعلق ہے۔ آئیے اس کو علم نجوم کے اصولوں اور حوالوں کے ساتھ تفصیل سے بیان کرتے ہیں۔ سیارہ مشتری کی بنیادی علامتی صفات: فطرت، سات اکبر، بڑا نیکی والا سیارہ، عنصر آگ، فائر، جنس مذکر مثبت، نمائندگی علم، انصاف، اخلاق، مذہب، فلسفہ، اعلیٰ تعلیم، منسلک برج، برج قوس اور برج حوت، متعلقہ گھر، 9واں قانون دین، فلسفہ اور 12واں گھر روحانیت، شرف برج سرطان میں ہوتا ہے۔ وکلا، ججز اور مشتری کا تعلق علم نجوم کی روشنی میں قانون اور 9واں گھر۔ 9واں گھر ذائچے میں قانون، عدلیہ، اخلاقی اصول، فلسفہ اور مذہب کی نمائندگی کرتا ہے۔ اس گھر کا حاکم سیارہ مشتری ہے، اس لیے جو بھی شخص قانون، عدلیہ یا انصاف کے شعبے میں اس پر مشتری کا اثر نمایاں ہوتا ہے۔ ججز اور حکمت: جج کا کردار صرف قانونی علم نہیں بلکہ عدل، تحمل اور اخلاقی فہم پر مبنی ہوتا ہے۔ یہ تمام صفات مشتری کی فطرتی صفات ہیں، اس لیے جج کا کردار مشتری سے مزاجی طور پر جڑا ہوتا ہے۔ نمبر 3، وکلا اور دلیل: وکیل کو علم، قانون، حکمت، زور بیان، اخلاقی جواز اور دلائل کی قوت چاہیے۔ مشتری فطری طور پر ان صفات کا حامی سیارہ ہے۔ اعلیٰ تعلیم، فہم، ادراک، تقریر و خطابت، مذہب و قانون کی تفہیم، شرف مشتری اور قوت انصاف: جب مشتری اپنے شرف برج سرطان میں ہو تو یہ عدل، حکمت، علم میں انتہا پر ہوتا ہے۔ ایسے وقت میں جو بھی کام عدالت، فیصلہ سازی، انصاف یا علمی عمل سے متعلق ہو وہ زیادہ کامیاب ہوتا ہے۔ جب مشتری کمر کے ساتھ کران کرے یا شرف میں ہو اور ذائچے میں 9ویں یا 10ویں مقام پر ہو تو ایسا شخص قاضی، مفتی، جج یا فقیہ بنتا ہے اور عدل میں شہرت پاتا ہے۔ خلاصہ: وکلا اور ججز کا مشتری سے تعلق کیوں؟ علم، قانون، تعلق مشتری سے، مشتری اعلیٰ تعلیم اور قانون کا نمائندہ، انصاف، مشتری عدل، اخلاق اور فیصلے کی علامت، قضاوت، جج کے اندر جو حکمت، بردباری اور علم چاہیے مشتری سے منسوب ہے۔ مذہب و فلسفہ: مشتری دینی، اخلاقی اور فکری اصولوں کا حامی ہے۔ فہم و تقریر: وکیل کو درکار دلائل اور گفتگو کی مہارت مشتری منسوب ہے۔ نتیجہ: جو لوگ قانون، عدلیہ یا ججز کے شعبے سے منسلک ہیں ان کا ذائچہ اگر مشتری شرف میں ہو، مشتری 10ویں، پہلے، 5ویں، 7ویں یا 9ویں گھر میں ہو، مشتری قمر یا عطارد کے ساتھ سازگار ہو تو وہ زندگی میں عدالتی شعبے میں کامیاب، معزز اور اہل دانش کا تعلق سیارہ مشتری سے کیسے بنتا ہے؟ آئیے اس تعلق کو علم نجوم، روحانیت اور فطری عقل تینوں زاویوں سے تفصیل سے سمجھتے ہیں۔ مشتری کی بنیادی ماہیت، اوصاف، تفصیل: فطرت، سات اکبر، بڑا نیک و مثبت اثر والا سیارہ، عنصر آگ، جنس مذکر، صفات علم و حکمت، مذہب، اخلاق، فلسفہ، روحانیت، انصاف۔ برج، برج قوس، برج حوت، گھر 9واں دینی علم، اعلیٰ تعلیم، 12واں باطنی علم، روحانیت، شرف برج سرطان میں۔ علماء و اہل دانش اور مشتری کا تعلق، علم و حکمت کا سیارہ، مشتری کو سیارہ علم و حکمت کہا جاتا ہے۔ یہ وہ سیارہ ہے جو دینی اور دنیاوی علم سے منسوب ہے۔ استاد، شیخ، معلم، فقیہ، حکیم، مفتی، فلسفی جیسی شخصیات کی نمائندگی کرتا ہے۔ فطری طور پر عقل و ادراک، سچائی، بصیرت اور تعلیم کی قوت سے وابستہ ہے۔ اس لیے ہر وہ شخص جو علم کا خزانہ ہو، فہم و شعور میں بلند ہو یا لوگوں کو سکھانے والا ہو، اس کے پس پردہ مشتری کا فعال اثر ہوتا ہے۔ علم نجوم میں 9ویں گھر کو کہا جاتا ہے 9th ہاؤس، گھر علم، مذہب، سفر، اخلاق، استاد اور باپ کا مقام، اور اس گھر کا حاکم سیارہ مشتری ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کا مشتری طاقتور ہو وہ علم میں امتیاز پاتا ہے، اسے حق کی پہچان، دلیل کی سمجھ اور باطن کی روشنی حاصل ہوتی ہے۔ ایسا شخص اکثر کی عارف یا صوفی بنتا ہے۔
वैदिक हिंदू नजूम में मुश्तरी वैदिक इल्म नजूम में मुश्तरी को गुरु कहा जाता है, यानी उस्ताद, रहनुमा, सूफिया और मुफक्करीन की नजूमी निशानियां। जायचे की हालत और असर। मुश्तरी शर्फ में हो, इल्म दीन और दुनिया, मुश्तरी नौवें घर में हो, आलम, फकी, उस्ताद, मुश्तरी कमर या तारत से मुआफक हो, तकरीर, इस्तदलाल, मुश्तरी 12वें घर में हो, रूहानी बसीरत, तसव्वुफ। मुश्तरी का मुसल्लसी मकाम पर होना, यानी कि पहले 5वें और 9वें मकाम पर, दीनी मकाम, फतवा, वाज, रूहानी पहलू, उलमा की सिफात, इल्म, बसीरत, हक गोई, तालीम और तरबियत, इस्लाह माशरा, ये सब मुश्तरी की रूहानी अलामात हैं। नजूम में हिकमत से वाबस्ता सियारा मुश्तरी है। नतीजा, वजह और तफसील। इल्म मुश्तरी इल्म और हिकमत का हाकम सियारा माना जाता है। इखलाक, अदल, तकवा, सच्चाई मुश्तरी की सिफात है। तालीम, उस्ताद, शेख, फकीर, सूफी मुश्तरी से जुड़े हैं। रूहानियात, बातिन की रोशनी, बुजदान, फिक्का, दानाई मुश्तरी के जेर असर है। मजहब, दीनी फहम, तफसीर, हदीस, वाज मुश्तरी से मंसूब है। ताजरान और कारोबारी हजरात का सियारा मुश्तरी से गहरा नजूमी और रूहानी ताल्लुक है। अगरचे आम तौर पर दौलत और तिजारत से सियारा, ज़हरा और अतारत को जोड़ा जाता है, लेकिन मुश्तरी की असल फजीलत वसत रिज़्क, कारोबारी बसीरत और माशी बरकत में है। आइए तफसील से समझते हैं। मुश्तरी और बरकत का सियारा। मुश्तरी का लगवी मफहूम ही है कसरत और बरकत देने वाला। मुश्तरी की फितरत साद अकबर, बड़ा नेक सियारा है। ये जहां भी जायचे में हो वहां वसत, बढ़ोतरी और खैर लेकर आता है। तिजारत की असल यही है, मुनाफे में इजाफा, कारोबार में वसत और गाहक में बरकत। ये तमाम सिफात मुश्तरी से मंसूब है। मुश्तरी का ताल्लुक माली इल्म से। मुश्तरी का ताल्लुक माली इल्म से। मुश्तरी सिर्फ मजहबी या दीनी इल्म से मंसूब नहीं, बल्कि अकाउंटिंग, बैंकिंग, सरमायाकारी, माशी असूल का भी नुमाइंदा है। ताजर की सिफात, एतमाद, फरागदली। मुश्तरी का ताल्लुक मुश्तरी वसत और कुशादगी से मंसूब है। मनसूबा बंदी मुश्तरी दूर अंदेशी और हिकमत से मंसूब है। दयानतदारी मुश्तरी इखलाक से मंसूब है। मुस्तकिल तरक्की मुँह अफजूदगी से मंसूब है। जायचे की हालत, कारोबारी असर। मुश्तरी 9वें घर में हो, दौलत में इजाफा, खानदान और कारोबार में इजाफा। मुश्तरी 10वें घर में हो, माशरती मकाम, कानूनी और जायज तजारत में कामयाबी। मुश्तरी 11वें घर में हो, मुनाफा, पार्टनरशिप में फायदा। मुश्तरी कमर या तारत से मुआफक हो, जहानत और हिकमत से कारोबार की कामयाबी। मुश्तरी अगर जायचे में 10वें या 11वें घर में हो और 7 सियारों से मुतसिल हो, तो ऐसा शख्स दयानतदार, ताजिर या सरमायादार बनता है। ऐसा कमाई करने वाला जो सदक, हिकमत और अदी और औलाद की ख्वाहिश रखने वालों का मुश्तरी से ताल्लुक कैसे बनता है। मुश्तरी बरकत, अफजाइश, खैर और नेमत का सियारा है। इल्म नजूम में सियारा मुश्तरी जुपिटर को खैर, बरकत, इजाफा, नमू यानी ग्रोथ, नस्ल और रूहानी फजल का नुमाइंदा माना जाता है। यह सियारा निकाह, अज़दवाजी, सुकून और औलाद की सिलसिले में खुशबख्ती और नेमत की अलामत है। मुश्तरी की कैफियत, असरात शादी पर। मुश्तरी कवि व मस्बत, बाबरकत शादी, नेक हम सफर, दीनी हम आहंगी। मुश्तरी कमजोर या नहस, रिश्तों में ताख़ीर, रुकावट, नाचाकी, तलाक या गलत फैसला। जायचे में खास मकामात, 7वां घर, निकाह, शादी, शरीक हयात। 1, 5, 9वां घर, मुआफ़क़त, मोहब्बत, नसीब। अगर मुश्तरी इन घरों में हो या इन पर नजर डाले, शादी में खैर व बरकत। नुक्ता नजर, मुश्तरी जब 7वें, 5वें या 9वें घर को नजर करे तो निकाह में आसानी, नेक हम सफर और खुशकिस्मती मिलती है। तनबीह गाफिलीन किताब अहकाम अल नजूम। औलाद में मुश्तरी का किरदार। मुश्तरी की कैफियत, असरात औलाद पर। कवि और नेक, सेहतमंद, नेक सीरत, औलाद खुश खबरियां, कमजोर या मुतासरा, औलाद की ताखीर, नाफरमानी, हमल ना ठहरना, साकत। 5वां घर, औलाद और मुश्तरी। अगर मुश्तरी 5वें घर में हो या इस पर नजर डाले, नजर साद हो, तो औलाद की ख्वाहिश पूरी होती है, अमल में बरकत होती है, नेक औलाद नसीब होती है। शादी और औलाद के लिए लोहे मुश्तरी की रूहानी तासीर। लोहे शर्फ मुश्तरी या इस्माए इलाही के नक्श खास वक्त शर्फ मुश्तरी में तैयार किए जाएं तो शादी में आसानी, रिश्तों की बंदिश खत्म, निकाह में बरकत, हमल का ठहरना, नेक साले औलाद। एहतियात, अगर मुश्तरी शर्फ में ना हो या जायचे में मनफी असर हो, मसलन जुहल, राहु या मरीख से मुतासर हो, तो लोह या तावीज उल्टा असर दे सकता है। शादी और औलाद में मजीद रुकावट आ सकती है। तबीयत में चिड़चिड़ापन, गलत फैसले या नफ्सियाती दबाव हो सकता है। क्या हर शख्स के लिए लोहे शर्फ मुश्तरी रखना बाइस बरकत है या बाज़ औक़ात नुकसानदेह भी हो सकता है? इसका जवाब इल्म नजूम और रूहानी उसूलों दोनों की रोशनी में तफसील से समझते हैं। लोहे शर्फ मुश्तरी कब बाइस बरकत होती? अगर जायचे में मुश्तरी साथ बेनिफिक हो,
مشتری اچھے گھروں میں ہو، مثلا 1 2 5 9 10 اور 11، زہریلے یا رجتی اثرات مریخ زحل راہو کیتو سے آزاد ہو، مشتری شرف یا راج یوگ میں ہو، ایسے افراد کے لیے لوہے مشتری بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے۔ ان کی علمی ترقی، مالی وسعت، عزت، کاروبار، شادی اور اولاد کے لیے خیر و برکت لاتی ہے۔ کب لوہے مشتری نقصان دے سکتے؟ اگر ذائچے مشتری نحس میلیفک ہو، مشتری 6ویں 8ویں یا 12ویں گھر میں ہو، زحل راہو کیتو یا مریخ سے شدید متاثر ہو، مشتری ذائچے کا مالک نہ ہو یا دشمن ہو، مثلا برج سنبلا ورگو میں مشتری کمزور ہوتا ہے، ایسے افراد کے لیے لوہے مشتری رکھنے سے سینے کا دباؤ، ضد، انا، تکبر یا مالی رکاوٹیں بڑھ سکتی ہیں۔ بعض اوقات یہ پریشانی غلط فیصلے یا گھمنڈ پیدا کرتا ہے۔ روحانی اصول، ہر لو یا نقش ذاتی موافقت کے مطابق مؤثر ہوتا ہے۔ روحانی عاملین اور اہل نجوم پہلے ذائچہ دیکھتے ہیں، سیاروی کیا یہ لو اس شخص کی فطرت اور سیاروی نظام سے میل کھاتی ہے۔ اگر مشتری نحوست میں ہے تو بعض اوقات اول علاج کیا جاتا ہے، مثلا صدقہ، وظیفہ یا نقش، پھر لوح دی جاتی ہے یا رقیہ وغیرہ۔ روحانی حوالہ، کتاب النجوم از امام بونی رحمہ، سیاروں کی نقوش تبھی مؤثر ہوتے ہیں جب انسان کے مزاج، ساتھ اور ولادت کے مطابق ہو، نالائق وقت میں نقش نہ لکھا جائے نہ استعمال کیا جائے۔ سوال، کیا ہر کسی کو لوہے مشتری رکھنی چاہیے؟ جواب، نہیں، پہلے ذائچہ یا مزاج کی جانچ ضروری ہے۔ سوال، کب فائدہ مند ہے؟ جواب، جب مشتری ساتھ، طاقتور اور موافق ہو۔ سوال، کب نقصان دہ ہو سکتی ہے؟ جب مشتری نحس کمزور ہو یا دشمن سیاروں سے متاثر ہو۔ سوال، کیا حل ہے؟ جواب، ذائچہ دیکھ کر مناسب وقت میں مخصوص لوح تیار کروائی جائے۔